आज की इस वीडियो में आपको दुनिया की वो वाहिद किताब जिसकी बहुत सारी यानी कि 400 ज़ुबानों से ज़्यादा इसका तर्जमा किया गया और इसके उसूल आज तक वो कामयाब तरीन लोग अपनी ज़िंदगी में शामिल कर रहे हैं जिन्होंने इस दुनिया पर राज किया और इस दुनिया के लिए एक मिसाल बने। और इस किताब में इन उसूलों को आप चाहे तो अपनी तरफ से कुछ नाम दे लें या चाहे तो जो हम आपसे इक़्तिबास करेंगे उन्हीं को आप मद्देनज़र रख लें, क्योंकि इसमें आपको ये बताना हमारा मकसद है कि आप किसी न किसी तरीके से उन उसूलों को जान लें जिनका आपकी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा असर होता है और मज़ीद होने वाला है। यानी कि सादा लफ्ज़ों में आप इन शहज़ादों को किसी भी दूसरे नाम से पुकार सकते हैं या जो आप पसंद करते हैं, यानी कि नंबर 1 नासे, नंबर 2 मशीर। नासे वो जो आपको नसीहत करता है कि आपके लिए अच्छाई क्या है बुराई क्या है। मशीर वो कि जो आपको मशवरा देता है कि आप किस सिमत जाएं किस सिमत ना जाएं और क्या करें और क्या ना करें। सरपरस्त या नेक अरवाह जो चाहे कह सकते हैं। जो भी नाम हो, शहजादे इस तरीके से मेरा काम करते हैं। मुसन्नफ़ इस किताब में इस मौजू और बाब में कुछ यूँ बयान करता है। वो कहता है कि जो भी शहजादे इस तरीके से मेरा काम करते हैं जो सादा और काबिल अमल है, हर रात दिन की सरगर्मियों के इख्तिताम पर शहजादे और मैं एक गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस करते हैं। इसका असल मकसद ये होता है कि दिन भर इन्होंने जो मेरी खिदमात इंजाम दी होती हैं इनका शुक्रिया अदा कर सकूं और इस तरह इनके साथ अपने ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बना सकूं। ये कॉन्फ्रेंस ठीक इस तरह से जारी रहती है गोया कि ये शहजादे अपने हकीकी गोश्त पोस्ट के वजूद के साथ मौजूद हैं। ये अपने तसव्वुर की कुव्वत से राबता करते हुए सोच विचार नज़रसानी और शुक्रिया अदा करने का वक्त होता है। ये आपकी इस सलाहियत का पहला इम्तिहान हो सकता है कि आप किस हद तक अपने जहन को दौलतें कबूल करने के लिए तैयार कर सकते हैं। जब किसी नाखुशगवार सूरत हाल का सामान हो तो महज याद करें जब मॉरिस, मार्कोनी, एडिसन और राइट बरादरान ने पहली मर्तबा अपने नए और बेहतर मंसूबों और कमालात का ऐलान किया तो क्या हुआ था। इस तरह आपको भी इन नाखुशगवार सूरत हाल को मुकाबला करने के लिए हौसला और ताकत मिलेगी। आइए अब इन शहजादों के साथ कुछ अपनी मजलिस का आगाज करते हैं। आज बहुत खूबसूरत दिन था। इसने मुझे जिंदगी और जिस्मानी ज़हनी सेहत से नवाजा है। इसने मुझे खाने पीने की अशिया और ओढ़ने के लिए कपड़े मुहैया किए। इसने मुझे अपने दूसरे काम करने और दूसरों के काम आने के लिए एक और दिन मुहैया किया। इसने मुझे ज़हनी सुकून मुहैया किया और तमाम अंदेशों और वसवसों से निजात दिलाई। ऐ मेरी रहनुमाई करने वाले शहजादों, इन इनामात के लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। अपनी माजी की ज़िंदगी के उलझे हुए मसाइल को सुलझाने और इस तरह मेरे जहन और जिस्म के लिए और मेरी रूह को खौफ और फसाद के असरात और वजूहात से बचाने पर आप सब का मजमूई तौर पर शुक्रगुजार हूँ। मादी खुशहाली के शहजादे, मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ कि तुमने मेरे जहन को तोंगरी और अफराद के एहसास से लबरेज रखा और गुर्बत और कमी के एहसास से आज़ाद रखा, जो कि आज के हमारे मुआशरे में सबसे ख़तरनाक तरीन एक ख्याल जाना जाता है कि जिसकी बदौलत लोग खुदकशियाँ कर रहे हैं, डिप्रेशन की हालत में मुब्तला हो रहे हैं और मार पीट कर रहे हैं कि ये ख्याल है ही इतना ख़तरनाक, क्योंकि रिज़्क़ का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने खुद अपने ज़िम्मे लिया है। मजबूत जिस्मानी सेहत के शहजादे, मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ कि तुमने मेरे जहन को हर किस्म की मज़ाहमतों और अपनी आयद करदा बंदिशों से आज़ाद रखा और इस तरह मेरे जिस्म और मेरे जहन को मुकम्मल आराम और सुकून मुहैया किया।
امید کے شہزادے، میں تمہارا شکر گزار ہوں کہ تم نے میری آج کی خواہشات کی تکمیل اور کل کے اہداف کی تکمیل کا وعدہ کیا۔ یقین کے شہزادے، میں اس رہنمائی پر تمہارا شکر گزار ہوں جو تم نے مجھے مہیا کی۔ تم نے مجھے وہ کام کرنے پر اکسایا جو میرے لیے فائدہ مند تھے، اور وہ کام کرنے سے روکا جو اگر میں کر لیتا تو میرے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے تھے۔ تم نے میری سوچوں کو قوت بخشی اور میرے کاموں کو زور اثر سے نوازا، اور مجھے وہ فہم عطا کیا جس کی مدد سے میں قوانین قدرت کو سمجھ سکا، اور ساتھ ہی اس قدر بصیرت دی کہ میں اپنی ذات کے ساتھ ہم آہنگ ہو سکا۔ رومانس کے شہزادے، میں تمہارا شکر گزار ہوں کہ سالوں گزر جانے کے بعد میرے اندر کسی قسم کا جذبہ کم نہیں ہوا، اور میں ابھی تک تمام دی گئی نعمتوں کا شکر گزار ہوں۔ مجموعی دانش کے شہزادے، میں تمہارا دائمی شکر گزار ہوں کہ تم نے میری ماضی کی تمام ناکامیوں، شکستوں اور بہت ساری غلطیوں، خدشات اور مایوسیوں اور ہر قسم کی نحوستوں کو انمول اہمیت کے پائیدار اثاثے میں تبدیل کر دیا، اور میرے اندر یہ اہلیت اور خواہش پیدا کی کہ میں دوسروں کو اس بات پر تیار کر سکوں کہ وہ اپنے ذہنوں پر تسلط حاصل کریں اور اپنی ذہنی قوت کو زندگی کی ان دولتوں کے حصول کے لیے استعمال کریں۔ یوں مجھے اس سعادت سے نوازا گیا کہ میں اپنی تمام خوش نصیبیوں میں ان لوگوں کو بھی شامل کر سکوں جو ان کو حاصل کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اس طرح دوسروں کو فائدہ پہنچاتے ہیں، اپنی خوش نصیبیوں میں مزید اضافہ کر سکوں۔ میری خوش قسمتی کا سب سے بڑا اثاثہ ان 8 شہزادوں کی موجودگی کو شناخت کر لینا ہے، کیونکہ یہ ہیں وہ جنہوں نے میرے ذہن کو ان 12 دولتوں کے فوائد حاصل کرنے کے لیے تیار کیا ہے۔ یہ میری ان شہزادوں سے روزانہ گفتگو کرنے کی عادت ہے، جس کی وجہ سے میں کیسے ہی حالات میں کیوں نہ ہوں، مجھے ان دولتوں کی پائیداری پر یقین ہوتا ہے، اور یہ شہزادے مجھے ہر قسم کے منفی ذہنی رویے سے مسلسل تحفظ فراہم کرتے ہیں، اور یہ منفی خیالات کے بیجوں کو میرے ذہن میں جڑیں نہیں پکڑنے دیتے اور انہیں برباد کر دیتے ہیں۔ یہ زندگی کے اہم مقصد پر بھی مجھے اپنا ذہن مرتکز رکھنے میں مدد دیتے ہیں، اور اس مقصد کو حاصل کرنے میں پورا تعاون مہیا کرتے ہیں۔ یہ مجھے اپنی ذات میں اور دنیا کے ساتھ پرسکون زندگی بسر کرنے میں مدد دیتے ہیں، اور مجھے اپنے ضمیر کے ساتھ ہم آہنگ رکھتے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ یہ مجھے ماضی کی ناکامیوں اور شکستوں پر مبنی تمام ناخوشگوار خیالات کے خلاف اپنے ذہن کی کھڑکیاں بند رکھنے میں مدد دیتے ہیں، بلکہ اس سے بڑھ کر یہ کہ ان کو میرے لیے ایک انمول خزانے میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ ان شہزادوں نے مجھے میرے اندر موجود ایک دوسری ہستی سے روشناس کیا ہے، جو کہ اس جذبے کے ساتھ سوچتی، حرکت کرتی، منصوبہ بناتی، چاہتی اور عمل کرتی ہے، جو ناممکن جیسی حقیقت کو تسلیم کرتا ہے۔ اور یہ بے شمار مرتبہ ثابت ہو چکا ہے کہ ہر مصیبت میں اپنے ساتھ اپنے برابر کے فائدے آتے ہیں، لہذا جب بھی مجھے کوئی مصیبت گھیرتی ہے جیسا کہ یہ ہر ایک کو گھیرتی ہے، تو میں اس سے خوف زدہ نہیں ہوتا، بلکہ اس کے برابر فائدے کا انتظار کرتا ہوں اور چھپے ہوئے فوائد کے بیجوں کو تلاش کرنا شروع کر دیتا ہوں، جس کی بدولت وہ تمام تر فوائد کھل کر سامنے آ جاتے ہیں جو کوئی بھی مصیبت اپنے ساتھ لے کر آتی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ دیا گیا علم اللہ پاک آپ کے علم و عمل میں شامل کرے گا۔ اللہ رب العزت کا ہم پر کرم ہو۔ اللہ نگہبان۔